अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है जनवरी की 31 तारीख। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत, अमेरिका और दुनिया भर से मिलने वाली अहम खबरें आज के बुलेटिन में। पाकिस्तान ने एक बार फिर अफगानिस्तान में अमरीकी इनखला के बाद वहां रह जाने वाले हथियारों के इस्तेमाल पर तशवीश जाहिर की है और दावा किया है कि ये हथियार कलदम शिद्दत पसंद तंजीमें पाकिस्तान में हमलों के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफगानिस्तान में रह जाने वाला फौजी साजो सामान न सिर्फ मुल्की सलामती बल्कि खित्ते के इस्तेहकाम के लिए भी खतरा बन सकता है। दूसरी जानिब तालिबान हुकूमत ने पाकिस्तान के इल्जामात पर कोई बाज़ाब्ता बयान जारी नहीं किया है। ताहम तालिबान हुकूमत के डिप्टी तर्जुमान हमदुल्ला फितरत ने जुमेरात को अफगान टेलीविजन तुलु न्यूज़ से बात करते हुए कहा था कि अफगानिस्तान में तमाम हथियार महफूज हैं और किसी को भी उनके गलत इस्तेमाल की इजाज़त नहीं दी जा रही। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगानिस्तान के लिए मुस्तकबिल की इमदाद का इन्हिसार फौजी साजो सामान की वापसी से मशरूत किया था। एक और खबर में पाकिस्तान के अफगानिस्तान से मुल्हिका कबायली जिले कुर्रम में एक महीना कबल होने वाले अमन मुआहिदे का मुस्तकबिल एक बार फिर खतरात से दो चार हो गया है कि जुमे को एक ही रोज मुतहारिब फरीकैन के दरमियान फायरिंग के 2 वाक़यात हुए हैं। पाकिस्तान की विफाकी काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने हाल ही में मुल्क में गैस के जरिए चलने वाले कैप्टिव पावर प्लांट से इस्तेमाल करने वाली सनतों के लिए गैस टैरिफ में इजाफे की मंजूरी दी है। ताजिर बिरादरी इस फैसले पर तनकीद करते हुए इजाफे को मुस्तरद कर रही है और इस इजाफे को सनतों के लिए परेशान कुन खबर करार दे रही है। दूसरी जानिब वजारत खजाना ने अपने एक बयान में कहा है कि गैस की कीमतों में ये इजाफा रवां माली साल के दौरान गैस सेक्टर के लिए मतलूबा रेवेन्यू को यकीनी बनाने के लिए किया गया है। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दक मलिक ने गैस की कीमतों में इजाफे का जवाब पेश करते हुए कहा है कि ये बैनुल अक़वामी मार्केट में इजाफे की वजह से जरूरी हो चुका है, जबकि इससे मकामी मार्केट में भी बेज़ाब्तियों में कमी आएगी। अमेरिका के नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड के तर्जुमान का कहना है कि तफ्तीशकारों ने तैयारे से कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर और फ्लाइट डेटा रिकॉर्ड बरामद कर लिया है। रिकॉर्डर्स को मजीद तफ्तीश के लिए एनटीएसपी की लेबोरेटरी भेज दिया गया है, जबकि तर्जुमान ने 30 रोज के अंदर इब्तदाई रिपोर्ट जारी करने का इंदिया भी दिया है। दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी के करीब बुध की शब मुसाफिर तैयारे और फौजी हेलीकॉप्टर के दरमियान तसादुम के बाद सर्च ऑपरेशन दूसरे रोज भी जारी है। दरियाई पोटोमिक से अब तक एक फौजी एहलकार समेत 28 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी हैं। हुक्काम के मुताबिक हादसे में कोई भी शख्स जिंदा नहीं बचा है। मुतासरा मुसाफिर तैयारे में अमले समेत 64 अफराद जबकि फौजी हेलीकॉप्टर में 3 एहलकार सवार थे। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बैरूनी तरक्याती इमदाद को हुकूमती जायजे के दौरान मुंजमद करने का मकसद रकूम के ज़िया को रोकना है। वजीर खारजा मार्को रूबियो ने मंगल को इंसानी हमदर्दी की इमदाद को मुस्तस्ना करार देने का ऐलान किया। उन्होंने इस इमदाद की वजाहत करते हुए कहा कि इसमें जिंदगी बचाने वाली अद्वियात, तिब्बी खिदमात, खुराक, पनाहगाह और ज़रूरतमंदों की माली एआनत के साथ साथ इमदाद की फराहमी के लिए ज़रूरी सामान और मुनासिब इंतजामी अखराजात शामिल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के एड्स प्रोग्राम के इदारे ने इस खबर का खैर मकदम किया है और ये बात जोर देकर कही है कि अमरीकी सदर की एमरजेंसी प्लान फॉर एड्स रिलीफ की इस सिलसिले में खिदमात की बहुत अहमियत है। म्यांमार में बरसरे इक़्तिदार फौज ने मुल्क में हंगामी हालत में मजीद 6 माह की तौसीह कर दी है।
سرکاری میڈیا نے آج جمعے کے روز یہ اطلاع دی ہے۔ میانمار میں فوجی بغاوت کے 4 سال مکمل ہونے سے ایک روز پہلے یہ خبر دی گئی ہے۔ فوجی بغاوت کے نتیجے میں ملک ایک دہائی کی عارضی جمہوریت کے بعد افراتفری کا شکار ہو گیا ہے۔ میانمار خانہ جنگی کی لپیٹ میں ہے۔ یہ خانہ جنگی فوج کے نوبل انعام یافتہ آنگ سان سوچی کی منتخب سویلین حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد شروع ہوئی تھی۔ ہنتا یا فوجی حکومت اس سال الیکشن کرانے کا ارادہ رکھتی ہے، جسے ناقدین پراکسیز کے ذریعے جرنیلوں کا اقتدار برقرار رکھنے کے لیے ایک ڈھونگ قرار دیتے ہیں۔ اب تک انتخابات کے لیے کوئی تاریخ طے نہیں کی گئی ہے۔ اسرائیل اور حماس کے جنگ بندی معاہدے کے مطابق عمل کے باوجود غزہ میں ہلاکتوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ محکمہ صحت کے حکام کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 43 فلسطینی ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ 9 زخمی ہیں۔ دوسری جانب ایک اسرائیلی تنظیم نے ہفتے کے روز رہا کیے جانے والے 3 اسرائیلی یرغمالیوں کے ناموں کی تصدیق کی ہے، جن میں امریکی اور فرانسیسی دوہری شہریت رکھنے والے افراد شامل ہیں۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے دوسرے مرحلے میں جمعرات کو مزید 3 اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کر دیا گیا۔ آگم برگر نامی اسرائیلی فوجی کو جبالیہ میں اسرائیلی تحویل میں دیا گیا، جبکہ خان یونس میں حماس نے 2 مزید اسرائیلیوں کو رہا کر دیا۔ اس کے علاوہ 5 تھائی شہریوں کو رہا کیا گیا ہے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ معاہدے کے تحت جمعرات کو 110 فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا گیا ہے۔ روسی افواج یوکرین کے مشرقی شہر پوکروس کے گرد بتدریج گھیرا تنگ کر رہی ہیں۔ ماسکو کے یوکرین پر حملے کے تقریباً 3 برس بعد اس شہر کی اہم سپلائی لائنوں کو خطرے کا سامنا ہے۔ دوسری جانب یوکرین شہر کے دفاع پر ڈٹا ہوا ہے۔ اس شہر کی پسپائی کے نتیجے میں روس کئی سمتوں سے حملے کرنے اور کیف پر دباؤ بڑھانے کی مضبوط پوزیشن میں آ سکتا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز پوکروس سے پولیس اور ایمرجنسی سروس کی حالیہ فوٹیج کے مقام کی تصدیق کرنے میں کامیاب رہا ہے، تاہم ویڈیوز کی فلم بندی کی تاریخ کی آزادانہ طور پر تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ صدر ولادیمیر زیلنسکی نے بری فوج کے سربراہ کو اسٹریٹجک کمانڈ کا نگراں مقرر کیا ہے۔ یہ کمانڈ پوکروس سمیت ایک بڑے سرحدی حصے کی نگرانی کرتی ہے۔ بری فوج کے سربراہ یوکرین کے سینئر ترین جرنیلوں میں سے ایک ہیں۔ بھارت کے مہا کمبھ میلے کے تہوار میں مہلک بھگدڑ کے بعد پریشان لوائقین اپنے لاپتہ پیاروں کے لیے ہسپتالوں اور مردہ خانوں میں اپنی تلاش جاری رکھے ہوئے ہیں۔ پولیس نے بھگدڑ میں کم از کم 30 ہلاکتوں اور 60 افراد کے زخمی ہونے کی تصدیق کی ہے، تاہم کچھ رپورٹوں میں یہ تعداد زیادہ ہے۔ اس سانحے کے باوجود لاکھوں افراد جمعرات کو بھی بھارت کے شمالی شہر پریاگ راج میں منعقد کیے جانے والے اس مذہبی اجتماع میں شرکت کے لیے آتے رہے۔ بھگدڑ کے اس واقعے کی سرکاری انکوائری شروع کر دی گئی ہے۔ زمین پر زندگی کے لیے ایک سازگار ماحول تو موجود ہے، لیکن سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہاں زندگی خلا سے آئی ہے۔ زندگی کی تحقیق کے لیے بینو نامی ایک سیارچے پر فلکیات کے ماہرین کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ سائنسدانوں نے بینو سے لائے گئے نمونوں کے تجزیے کے بعد کہا ہے کہ وہاں ایسے اجزاء بڑی مقدار میں موجود ہیں جو زندگی شروع کرنے میں مدد دے سکتے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو ہم نے آپ کے لیے براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان کوششوں، ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سعدیہ زیب رانجھا اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔